मुल्क में कोरोना की दूसरी लहर। मुल्क भर में जलसे जुलूसों पर पाबंदी लगाने का फैसला। शादी हॉल में तकारीब में 300 से ज्यादा अफराद शिरकत नहीं कर सकेंगे। स्कूलों बारे हतमी फैसला एक हफ्ते बाद होगा। वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत कौमी राब्ता कमेटी बराए इंसदाद कोरोना के इजलास में फैसले। वजीर आजम इमरान खान ने कहा 10 रोज में कोरोना केसेस में 4 गुना इजाफा हुआ। एहतियात ना की तो अस्पताल मरीजों से भर जाएंगे। जिंदगियां और मईशत दोनों को बचाना है। मौसम सरमा की तातीलात नवंबर से जनवरी तक करने की तजवीज़। हतमी फैसला कौमी राब्ता कमेटी करेगी। वज़राए तालीम का इजलास 23 नवंबर को दोबारा होगा। शफकत महमूद कहते हैं बच्चों और असातिज़ा की जान सबसे ज्यादा अजीज है। अभी स्कूल बंद करने का फैसला नहीं हुआ। तालीमी इदारों से मुतालिक जो फैसला होगा इस पर सबको अमल करना होगा। गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन में अक्सरियत मिलने पर वजीर आजम इमरान खान का इजहार तशक्कुर। कहते हैं अवाम ने अपोजिशन इत्तेहाद PDM का बयानिया मुस्तरद कर दिया। पार्टी अपोजिशन को मुल्क से कोई गरज नहीं है। गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत बनाकर मसाइल हल करेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी ने गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन के नताइज मुस्तरद कर दिए। इंतखाबी मुहिम जारी रखने का ऐलान। चेयरमैन पीपल्स पार्टी कहते हैं अवाम का मैंडेट चोरी किया गया। एक सिलेक्टेड और कठपुतली को गिलगित बल्तिस्तान के अवाम का हक नहीं छीनने देंगे। अपनी छीनी हुई नशिस्तें वापस लेकर घर जाएंगे, वरना यहीं बैठेंगे और इस्लामाबाद तक मार्च करेंगे। मौलाना फजलुर रहमान का गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन के नताइज मानने से इनकार। कहते हैं एक बार फिर 2018 की तारीख को दोहराया। इंतखाब नहीं बंदर बांट हुई। सिलेक्टेड और नाअहल हुक्मरानों को गिलगित बल्तिस्तान का रिजल्ट हजम नहीं करने देंगे। PTI को गिलगित बल्तिस्तान का बेड़ा गर्क नहीं करने देंगे। इंतखाबी नताइज को PDM के इजलास में उठाएंगे। गिलगित बल्तिस्तान में PTI की अक्सरियत पर मरियम नवाज की तनकीद। कहती हैं PTI को भीख में मिलने वाली चंद सीटें नून लीग से तोड़े जाने वाले उम्मीदवारों की मरहून मिन्नत है। विफाक की हुक्मरान जमात को पहली बार यहाँ ऐसी शिकस्त फाश हुई है। ये शिकस्त आने वाले दिनों की कहानी सुना रही है। गिलगित बल्तिस्तान में PTI का पहले कोई वजूद था ना अब है। बदतरीन धांधली के बावजूद सादा अक्सरियत भी हासिल ना करना शर्मनाक शिकस्त है। मुस्लिम लीग नून का गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन नताइज के खिलाफ एहतजाज का ऐलान। एहसन इकबाल कहते हैं अवाम के हुकूक पर डाका डाला गया। आज़ाद उम्मीदवार तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के मुकाबले में जीते। अवाम ने PTI को मुस्तरद कर दिया। इंतखाबात से 3 दिन पहले ही कहा जा रहा था कि मुस्लिम लीग नून को 3 सीटें मिलेंगी। अब कराची से पेशावर और गिलगित तक एहतजाज किया जाएगा। शिबली फराज ने गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात को शफाफ करार दे दिया। कहा नून लीग ने पहले ही धांधली का राग अलापना शुरू कर दिया था। उनका हमेशा से बयानिया रहा कि इलेक्शन वही दुरुस्त हैं जिसमें उन्हें कामयाबी मिले। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम जमहूरी ज़हन रखते हैं। PDM के बयानी को कूड़े में फेंक दिया। फिरदौस आशिक अवान का कहना है कैलबरी क्वीन और फरजंदे जरदारी अच्छे बच्चों की तरह गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात में शिकस्त तस्लीम कर लें। ओवरसीज पाकिस्तानीज ने हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का भरपूर साथ दिया। ओवरसीज पाकिस्तानी मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। वजीर आला पंजाब की गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात में कामयाबी पर PTI उम्मीदवारों को मुबारकबाद। उस्मान बुज़दार कहते हैं गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में फतह शफाफ पाकिस्तान की जीत है। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ने वजीर आजम की क़यादत पर एतमाद का इजहार किया। साबित हो गया कि अवाम शफाफ और खिदमत करने वाली मुखलिस क़यादत के साथ है। मुआविन खुसूसी शहबाज गिल कहते हैं गिलगित बल्तिस्तान ने मुजरिमा मरियम और मफरूर नवाज का मुल्क दुश्मन बयानिया दफन कर दिया। अवाम ने वजीर आजम इमरान खान पर अपना एतमाद वाजे कर दिया।
لاہور کے نون لیگی رہنما ملک دشمن بیانیے کی وجہ سے لاہور فواد چودھری کہتے ہیں گلگت بلتستان کے عوام نے نواز شریف اور مریم نواز ریاست اور اداروں کے خلاف بیانیہ مسترد کر دیا. نون لیگ کے لیے ایک بڑی نہ ہے نون لیگ اینڈ کمپنی، اب تو ووٹ کو عزت دو. مسلم لیگ نون کے رہنما شاہد خاقان عباسی کہتے ہیں گلگت حکومت کے فنڈز روک کر پہلے ہی پری پول دھاندلی کا آغاز کر دیا گیا تھا. انٹرم سیٹ اپ پہلے دن سے الیکشن پر اثر انداز ہوتا رہا. الیکشن میں کوئی جماعت اکثریت حاصل کرنے میں کامیاب نہیں. پی آئی اے کے 3,500 ملازمین رضاکارانہ طور پر ریٹائر کرنے کی اصولی منظوری. حتمی منظوری وفاقی کابینہ دے گی. 12 ارب روپے سے زیادہ رقم مختص کی جائے گی. رضاکارانہ ریٹائرمنٹ سے پی آئی اے کو سالانہ 4 ارب روپے کی بچت ہوگی. مسلم لیگ قاف کے صدر چودھری شجاعت حسین کی طبیعت میں بہتری، اسپتال سے ڈسچارج کر دیا گیا. لیگی قائد 11 روز سروسز اسپتال میں زیر علاج رہے. صدر مملکت عارف الوی کی چودھری شجاعت حسین سے ملاقات. کہا چودھری شجاعت حسین انتہائی ملنسار اور سیاست میں ان کا اپنا مقام ہے. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کورونا کا شکار ہو گئے. ہلکا بخار محسوس ہوا، ٹیسٹ کروایا جو مثبت آ گیا. خود کو گھر میں ہی قرنطینہ کر لیا. کہا ہلکا بخار ہے تاہم طبیعت کافی بہتر ہے. پاکستان میں لاپرواہی اور بے احتیاطی، کورونا سے مزید 19 مریضوں کا انتقال. اموات کی تعداد 7,160 ہو گئی. مزید 2,128 افراد میں کورونا کی تشخیص. مریض 3,59,000 ہو گئے. 3,23,824 مریض زیر صحتیاب، 18,048 زیر علاج. دنیا بھر میں کورونا سے 13,27,000 ہلاکتیں، 5,50,00,000 مریض، 3,83,00,000 سے زائد مریض صحتیاب ہو چکے. امریکہ میں 2,52,000، برازیل میں 1,66,000، بھارت میں 1,31,000، میکسیکو میں 99,000، روس میں 33,500، سعودی عرب میں 5,676 اموات. پاکستان نے بھارتی دہشت گردی کے ثبوت سلامتی کونسل کے مستقل رکن ملکوں کے سفیروں کو پیش کر دیے. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق پاکستان میں تعینات سلامتی کونسل کے مستقل رکن ممالک کے سفیروں کو دفتر خارجہ میں بریفنگ دی گئی. سفیروں کو پاکستان کے خلاف بھارتی دہشت گردی کے ثبوتوں پر مبنی ڈوزیر بھی دیا گیا. اسلام آباد کی احتساب عدالت میں ایل این جی ریفرنس کیس کی سماعت. نون لیگی رہنما شاہد خاقان عباسی اور سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل سمیت دیگر ملزموں پر فرد جرم عائد. ملزموں کا صحت جرم سے انکار. مصطفیٰ کمال نے خالد مقبول صدیقی پر الزامات کی بھوچاڑ کر دی. کہتے ہیں ایم کیو ایم اور را کے تعلقات کا 4.5 سال پہلے بتا دیا تھا. نظریہ ضرورت کے تحت متحدہ پاکستان بنائی گئی. پارٹی کا نام و نشان اور جھنڈا بانی متحدہ کا دیا ہوا ہے. نوشہرہ میں کاکا صاحب روڈ پر سکول وین کو المناک حادثہ. 2 خواتین سمیت 9 افراد جاں بحق، 10 زخمی ہو گئے. مرنے والوں میں بچے بھی شامل ہیں. لاشوں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا. سکول وین کاکا صاحب سے نوشہرہ کینٹ جا رہی تھی. سیشن کورٹ لاہور کے بخشی خانے میں فائرنگ، 2 افراد جاں بحق. پولیس کے مطابق جاں بحق افراد عدالت میں سیشن کورٹ پیشی کے لیے آئے تھے. آئی جی پنجاب انعام غنی نے فائرنگ کے واقعے کا نوٹس لے لیا. آئی جی پنجاب انعام غنی نے سی سی پی او لاہور سے واقعے کی رپورٹ بھی طلب کر لی. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر یو ٹرن لے لیا. پہلے جو بائیڈن کی جیت کا اعلان کیا اور مبارکباد دی، کچھ دیر بعد ٹویٹ کر دیا کہ میں الیکشن جیت گیا ہوں. لوگوں نے انہیں شدید تنقید کا نشانہ بنایا.
برطانوی وزیر اعظم پر کورونا کا ایک اور ممکنہ حملہ۔ بورس جانسن سے حال ہی میں ملاقات کرنے والے ایک شخص کا کورونا ٹیسٹ مثبت آ گیا۔ ہیلتھ حکام کی بریفنگ کے بعد برطانوی وزیر اعظم نے سیلف آئسولیشن اختیار کر لی۔